व्यूअर्स, काले लंबे और घने बाल ये सिर्फ इश्तहारों की कहानी नहीं है, ये हकीकत में आपके भी हो सकते हैं। आज हम खोलेंगे वो राज जो आपके बालों को जड़ से मजबूत और कुदरती तौर पर स्याह बना सकते हैं। क्योंकि हमारे साथ आज स्टूडियोज में मौजूद हैं आमना मलिक, जिनके बताए हुए टोटके और देसी इलाज हजारों लोगों की जिंदगियों को बेहतर बना चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम आमना जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हमेशा की तरह बहुत प्यारी लग रही हैं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का। बाल काले हो और कुदरती तौर पर हो, ऐसा हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। कैसे? क्या नहीं हो सकता। देखिए मैं जिस तरह चीज़ें लगाने के लिए बताती हूँ, लेकिन मैं प्रेफर ये करती हूँ कि जो खाने वाली चीज़ें होती हैं उनको भी हम जो है वो सबसे पहले लेके आएँ। हाँ। अच्छा, आपने मुरब्बे तो बहुत थे खाए होंगे, गाजर का मुरब्बा और उसके बाद सेब का मुरब्बा, उनकी अफादियत मैं पहले बता चुकी हूँ। लेकिन हरड़ का मुरब्बा होता है एक, हाँ, हरड़ और एक हरीड़ भी होता है जी। हरड़ को हरीड़ बोलते हैं, एक ही चीज है। हरीड़ का मुरब्बा आपने क्या करना है कि आपके बाल जो हैं वो जड़ से काले आए और जिस्म को बेइंतहा ताकत देने वाली ये हरड़ होती है। अच्छा। तो इसका जो एक पीस है ना, वो रात को अगर आप दूध के साथ ले लें या वैसे ही खा लें या सुबह उठ के किसी टाइम चले नाश्ते के वक्त खा लें, तो उससे क्या होता है कि 2-3 महीने खाने से ना आपके बाल काले होना शुरू हो जाते हैं। ना करें, बालों का क्या ताल्लुक है और आप यकीन करें, ये वो गुमगुश्ता चीजें हैं, ये वो खोई हुई चीजें हैं कि जिनके बारे में हमारा ध्यान ही नहीं जाता कि कितनी खूबसूरत चीजें हमारे पास मौजूद हैं। आप बिलीव करें कि मैंने अपने 2-3 जो है बहुत अर्सा पहले किसी को ये स्टार्ट करवाया था और उनको बहुत फर्क पड़ा था। एज तो उनकी ज्यादा नहीं थी, लेकिन उनके बाल बहुत जल्दी वाइट आ रहे थे। इसका मतलब है कि उनको कुछ प्रॉब्लम था, प्रॉब्लम भी इतना कोई विजिबल नहीं था। लेकिन ये हरड़ का जो मुरब्बा है, ये आपके बालों को कुदरती करने का, जड़ से काले हो गए, इसमें ये अफादियत मौजूद है। अगर आपको इसको आजमाना है तो बेशक आजमाइए। तो कोई भी एज ग्रुप का बंदा इसको खा सकता है? कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको बस धो लें अच्छी तरह। अच्छा। मुरब्बे को, कोई भी मुरब्बा हो, गाजर का हो, सेब का हो, उसको धो के आप रख लें। वो तो एक श्रीनी में होता है, श्रीनी में होता है, तो उसको धो लें। अच्छा, मेरे घर में क्या तरीका है मैं बताती चलूं, ताकि दूसरे अगर फॉलो करना चाहें तो उनकी मर्जी है। कि जब भी मैं पैकेट में अच्छा वाला मुरब्बा लेके आती हूँ, वैसे मैं खुद भी बनाती हूँ गाजर का मुरब्बा, उसमें शीरा तो डलता ही है, तो उसको जब तैयार हो जाता है ना, तो जितना आपने इस्तेमाल करना है, यानी कि आप 2-3 दिन का निकाल लें। और अरीड़ तो आपको पता है होती छोटी सी है, इतनी से उसका साइज होता है, तो आप इसको धो के एक जार में बंद कर लें, सुबह इसको खा लें। इसको शीरे के साथ इस्तेमाल ना करें, ये शुगर का प्रॉब्लम ना कर दे। नहीं, बिल्कुल खराब नहीं होता। अगर वो मुकम्मल तौर पे पक चुका है फिर तो कोई मसला नहीं है, आप इसको इस्तेमाल करें। और दूसरा बात है कि आपको चाहिए कि आज जी आपके घुटने तक काले बाल हों, घने हों, खूबसूरत हों, सबका ख्वाब होता है। आपके बालों की साख्त कैसी है, आपके बाल जो हैं वो किस तरह के हैं, पतले हैं, मोटे हैं, लेकिन हुस्न तो है वो काले बालों में ही है। लेकिन अगर आप इनको आप रंग करते हैं, जिस तरह बच्चियां शौकीन हैं वो भी करें, कोई बात नहीं है, क्योंकि पूरी दुनिया में हजारों लाखों लोगों के सुनहरे बाल भी हैं। अब आपके सुनहरे बाल हैं, ये आपके कुदरती बाल हैं। मेरे कुदरती बाल हैं, बहुत जेट ब्लैक बाल नहीं है मेरे, लेकिन मेरे बालों का रंग बिल्कुल ही काला नहीं है, लेकिन मिक्स है थोड़ा सा, लेकिन इनको मैं मेंटेन करती हूँ। आप अपने बालों को कैसे मेंटेन करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। ओके, हो गया। अच्छा, अभी आपने कहा कि ये बालों को काला करता है। ऐसे लोग जिनको ग्रे हेयर का इशू है, जी, और वो उनके अंदर किसी डेफिशिएंसी की वजह से होता है, क्या ये उसका भी इलाज है? बिल्कुल, ये उसका इलाज है, ये उसको ठीक करेगा। देखिए, जब स्किन के ऊपर प्रॉब्लम होता है, जब हम बर्स के निशान पड़ते हैं, तो पिगमेंटेशन खत्म हो रहा होता है। छोटा सा कीड़ा आता है जो हमारी स्किन के कलर को खाता है, पिगमेंट, और उसके बाद क्या होता है, वो स्किन जो है ऊपर से जब उतर जाती है लेयर, तो नीचे से कैसी लेयर आती है। बालों के साथ भी यही मसला होता है कि आपके बाल जो हैं वो एकदम से वाइट निकलना शुरू हो जाते हैं। मैंने आपको कहा है ना कि कोई भी रेमेडी, कोई भी चीज शुरू करने से पहले अपने मालिज के पास जरूर जाएं। मालिज के साथ साथ आप नॉलेज रखें, और मैंने कहा ना खुद से वाकफियत, कनेक्टिविटी रखें, खुद से वाकफियत। मैंने बताया भी था अपने एक प्रोग्राम में कि आपका मिजाज कैसा है, आपके जिस्म का, वो नॉलेज होना आपको बहुत जरूरी है। जो बच्चे कहती हैं ये तो हमें सूट नहीं करता, फिर आपकी किताब में वो उस टोटके की जगह नहीं है। तो आपको नॉलेज होना चाहिए। ऐसा क्या है, कीड़ा होना, रेशा बहुत ज्यादा होना, उससे भी बाल सफेद हो जाते हैं। अच्छा। और धूल मिट्टी गंद से मुनासिब देखभाल से भी, लेकिन अंदरूनी मसाइल ज्यादा होते हैं जिसकी वजह से आपके बाल, लेकिन इसमें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। बहुत सी ऐसी रेमेडीज, बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिससे आप अपना हुस्न दोबारा हासिल कर सकते हैं, दोबारा आप वो रिजल्ट अचीव कर सकते हैं जो कभी आपके हुस्न का हिस्सा हुआ करता था। अच्छा आमना जी, ये तो आपने एक देसी इलाज बताया, इसको हम रूटीन में शामिल करें तो कुदरती तौर पर हमारे बाल काले हो जाएंगे अगर हम हरीड़ के मुरब्बे को इस्तेमाल करते हैं। लेकिन कुछ लोगों का अब जो इशू है, बाल सफ़ेद हो गए हैं, उन्होंने किसी इवेंट पे जाना है या उन्होंने कोई बाहर निकलना है, तो कम वक्त के अंदर बालों को काला करने का सबसे फास्टेस्ट और बेस्टेस्ट तरीका क्या होगा? बेस्टेस्ट और ठंडा तरीका और
بہت اچھا. اچھا آپ نے شاید بچپن میں کبھی یوز کیا، اور میں نے تو بچپن میں بہت مہندی لگائی ہے، بہت زیادہ مہندی کا استعمال کیا ہے. تو مہندی کوئی آپ ماسک بھی بنا لیں، اپنا ڈائی بھی بنا لیں. لیکن اب تو کیمیکل فری مہندی ملتی ہی نہیں ہوتی. نہیں، آپ کو پنسار سے جا کے بالکل خالص مہندی لانی پڑے گی. میں نے کہا ہے نا کہ اگر ہم حسن کے لیے اتنی دور تک سفر کرتے ہیں، ہم چیزیں ڈھونڈتے ہیں نئی نئی اپنی اسکن کے لیے، بالوں کے لیے، تو آپ کو پنسار سے کسی اچھی پرانی دکان سے ابھی بھی ہنا ملتی ہے. اور وہ جو مہندی ہے وہ آپ نے بالکل کوری مہندی لے کے آنی ہے، اس میں کچھ نہ ہو. اچھا اب کیا ہوتا تھا، ابھی بھی کچھ نانیاں دادیاں جب وہ استعمال کرتی ہیں تو بال پیلے ہو جاتے ہیں، مناسب رنگ نہیں آتا. آپ شاید اسی لیے کہہ رہی ہیں، کیونکہ واقعی میں مہندی کا رنگ سرخ نہیں ہوتا بہت زیادہ، یہ بس پیلے پیلے میں آتی ہے. اس کے اندر بہت سی چیزیں ڈالی جاتی ہیں. آپ نے بالکل کوری مہندی لینی ہے جس کا وہ ہوتا ہے. اب میں آپ کو ایسا ڈائی بھی بتانے لگی ہوں، اور میں آپ کو مہندی کے وہ نرشمنٹ جو بالوں کو ملے گا اور خوبصورت ہو جائیں گے، 2 طرح کا ڈائی بتاتی ہوں. گولڈن بالوں کے لیے بھی بتاتی ہوں، مہاگنی بالوں کے لیے بھی بتاتی ہوں. یہ آپ نوٹ کر لیں، یہ آپ نوٹ کر لیجئے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس مہندی کو آپ نے کڑچھے میں ڈال دینا ہے، لوہے کی کڑھائی میں. اچھا، لوہے کی کڑھائی اپنے پاس چھوٹی سی رکھیں، گھر میں ویسے عموماً ہوتی ہیں. امی نے کوئی کڑھائیاں فارغ بھی کر دی ہوتی ہیں، ہمارے امی کی طرف بھی ایک کڑھائی فارغ تھی، تو میں نے کہا جی اس کو استعمال میں لے کے آئیں، کیونکہ اب یہ لوہے کی کڑھائیاں بھی کوئی اتنی اچھی نہیں بنتی، بنوانی پڑتی ہیں. تو آپ اس کو اپنے قبضے میں لے لیجئے. اس کے اندر آپ 2 مٹھی بھر کے یا 1 کپ جو ہے وہ مہندی کا ڈال دیں. مہندی کا ڈالنے کے بعد نیچے آپ چولہا جلا دیں. مہندی کو ڈالنے کے بعد تھوڑا سا پانی شامل کریں اور اس میں ڈالیں 1 بیٹ روٹ کا جوس. ٹھیک ہے، 1 بیٹ روٹ کا جوس آپ نے اس میں مہندی میں شامل کر دینا ہے، اور اس کو مسلسل چلانا ہے. کلر اس کا جی مہاگنی کلر آئے گا جو مومز بہت پسند کرتی ہیں. اور آج کل جو بچیاں ریڈ بالوں کا کتنا ٹرینڈ ہے، اور پالرز میں جا کے مہنگے مہنگے 20-20 ہزار کے ڈائی لگوا رہی ہیں. میں آپ کو نیچرل بتا رہی ہوں. اچھا پھر آپ نے نا اس کو جب تھوڑا سا پانی اور تھوڑا سا بیٹ روٹ کا جوس، اگر پانی نہیں ڈالنا تو کوئی بات نہیں، بیٹ روٹ کا جوس ہی شامل کر دیں مہندی کے اندر. اب آپ نے اس کو پکانا ہے. اب آپ نے اس کو ہلکی آنچ پہ اتنا پکانا ہے، یہ آپ کا ہارڈلی کیا ٹائم لے گا، کوئی آدھا گھنٹہ لے لے گا، 1 گھنٹہ، کوئی بات نہیں. آپ میوزک سن لیں، کاموں کے ساتھ آپ لگے رہیں، آپ میوزک سن لیں، آپ کچن میں آتی جاتی رہیں، ہلکا سا اس کو جلنے نہیں دینا. اس کو آپ نے گاڑھا کرنا ہے. گاڑھا ہوتا ہوتا نا وہ بیٹ روٹ کا پانی خشک ہو جائے گا. خشک ہو جائے گا تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو نا آپ نے جب دیکھا ہے کہ آپ نے وہ سخت ہونے لگ گئی ہے نا، مہندی بھی اور بیٹ روٹ کے ساتھ سخت کرنا ہے، اس کو ٹھنڈا کریں گے تو وہ جم جائے گا. اب آپ نے کیا کرنا ہے، صبح یا اسی وقت 2 گھنٹے بعد آپ کا موڈ ہے لگانے کا تو ٹھیک ہے، نہیں تو رات کو آپ اس کو چھوڑ دیں. صبح یہ کڑھائی میں جمع ہوگا، آپ نے نکالنا ہے اور اس کو تھوڑا سا توڑیں گے تو وہ پاؤڈر بن جائے گا. اس کے اندر آپ نے تھوڑا سا بیٹ روٹ کا خشک پاؤڈر ڈالنا ہے جو پنسار سے مل جائے گا اور مہنگا نہیں ہے. یا پھر آپ خود بھی ٹرائی کر سکتے ہیں. جی 1 چمچ بیٹ روٹ کا اب اس میں چقندر کا پاؤڈر ڈلے گا. ٹھیک ہے. اگر آپ کے بال روکھے ہیں، بے جان ہیں، کچھ ایسی چیز ہے کہ آپ کو مزہ نہیں آ رہا، تو آپ 1 انڈا توڑ لیجئے اس میں. اب یہ پورا ماسک اور ڈائی تیار. بچپن میں ہوتا تھا دہی بھی ڈالیں، انڈا بھی ڈالیں، اور اگر آپ کو لگتا ہے نہیں انڈا نہیں سوٹ کرتا ہو تو 1 چمچ دہی ڈالیں اس کے اندر، ڈال دیا. اور ساتھ ہی کوکونٹ کا یا سرسوں کا تھوڑا سا تیل ڈال لیں، تھوڑا سا. اس کو اپنے بالوں میں گلوز پہن لیں اچھی طرح. امی کے لگا رہی ہیں یا اپنے لگا رہی ہیں، اچھی طرح لگائیں. کسی کو مت بتائیں، صبح سبھی پوچھنے پہ مجبور ہوں گے کہ بالوں کے ساتھ کیا کیا. انشاءاللہ.